रहमान अस्सलाम वालेकुम दोस्तों। नावल तड़प दिल की राइटर रिमशा हयात किस्त नंबर 12। सर मुझे आपसे बात करनी है। अगले दिन अरुआ ऑफिस से तो सीधी सफ़वान के ऑफिस आई थी, जो फ़ोन कान से गया किसी से बात कर रहा था। ये क्या बात करनी है आपने? सफ़वान ने मोबाइल टेबल पर रखते संजीदगी से पूछा। मुझे ये जॉब छोड़नी है और आपके पैसे वापस करने हैं, और जब मैं पैसे वापस कर दूँगी तो ये कॉन्ट्रैक्ट भी ख़त्म हो जाएगा और आप मुझे तलाक भी दे देंगे। उर्वा ने सफ़वान को देखते कहा, जो अभी भी आराम से बैठा उर्वा की बात सुन रहा था। उर्वा ने घर जाते ही ब्लैक मेल करने वाले को कॉल की थी और उसे कहा था कि जिस बात की बिना पर वो उसे तंग कर रहा है वैसे तो कुछ भी नहीं है। तो अब अगर वो वीडियो पुलिस को मिल भी जाती है तो वो लोग उर्वा को कभी गिरफ्तार नहीं करेंगे। बिल्कुल ठीक कहा आपने मिस उर्वा, तो लाएँ 20 लाख का चेक। सफ़वान ने उर्वा के चेहरे के तस्वीरात देखते कहा, जिसने अपने बैग को सामने टेबल पर रखे चेक निकालने लगी, लेकिन उसे चेक नहीं मिला। एकदम उर्वा के माथे पर बाल पड़े थे और सफ़वान के होंठ मुस्कुराहट में डले थे। कहाँ गया? अभी कल ही तो मैंने उसे बैग में रखा था। उर्वा ने परेशानी से मुंह में बुड़बुड़ाते हुए कहा, क्या हुआ मिस उर्वा, कोई परेशानी है? सफ़वान ने अपने कुर्सी पर झूलते पूछा, सर मैंने इसमें चेक रखा था लेकिन अब मेल नहीं रहा। उर्वा ने परेशानी से कहा, इसका मतलब आपने चेक खो दिया, तो अब आप क्या करेंगी? आपको तो अब यही काम करके मेरे पैसे वापस करने होंगे। सफ़वान ने पुरसोच अंदाज में उर्वा को देखते कहा, लेकिन मैंने उसे खोया नहीं, मुझे लगता है घर रह गया होगा। उर्वा ने सफ़वान को देखते कहा, तो ठीक है मिस उर्वा, कल आप उस चेक को वापस ले आइएगा और अगर आप ना लाए तो फिर आपको यही काम करना पड़ेगा। लेकिन आज का शेड्यूल मुझे बताएं क्या है, क्योंकि अभी आपने मेरे पैसे वापस नहीं किए तो आप मेरी सेक्रेटरी हैं। सफ़वान ने उसके सामने बैठने का इशारा करते कहा, जो परेशानी से वहाँ बैठ गई थी। लेकिन फिर अचानक उसे याद आया कि यहाँ आते हुए वो एक औरत से टकराई थी। उर्वा अपने बैग से कुछ ढूंढ रही थी, लेकिन उस औरत के टकराने पर उसका बैग ज़मीन पर गिर गया था। हो सकता है उस चेक कहीं गिर गया। सर अगर कोई उस चेक को कैश करवाएगा तो आपको पता चल गया ना? उर्वा ने सफ़वान को देखते पूछा। इस वक्त वो सफ़वान को छोटी मासूम सी बच्ची ही लग रही थी, जिसके चेहरे को देखकर लग रहा था कभी रो पड़ेगी। एक पल के सफ़वान को लगा कि उसके साथ गलत कर उसे आज़ाद कर दे अपने नाम से और उसे उसके हाल पर छोड़ दे। लेकिन ये ख्याल सिर्फ एक पल के लिए आया था। जी बिल्कुल, मुझे पता चल जाए, लेकिन मिस उर्वा अगर उसने वो चेक कैश ना करवाया तो मुझे क्या, किसी को भी पता नहीं चलेगा। सफ़वान ने संजीदगी से कहा। तो उर्वा ने बेबसी से सफ़वान की तरफ देखा था। अब काम की बात करें। सफ़वान ने उर्वा की मासूम चेहरे से नज़रें चुराते कहा। उर्वा ने इस बात में सर हिलाया था। उसने क्या सोचा था और उसके साथ क्या हो गया था, आगे क्या होने वाला था, उसे मालूम नहीं था। मैं आती हूँ, उर्वा ने वहाँ से उठते हुए कहा, क्योंकि मज़ीद अपने आंसू को रोकना उसके लिए मुश्किल हो गया था और सफ़वान भी उसके आंसू को देख चुका था, इसलिए खामोश रहा था। क्या मुसीबत है? सफ़वान ने खड़े होते टेबल पर ज़ोर से हाथ मारते गुस्से से कहा, हमज़ा। सफ़वान ने सर्द लहजे में उसका नाम लिया था। मलाइका बेड पर बेहोशी लेटी हुई थी। उसके पास ही अरसम बैठा हुआ था। वो उसे अपने फ्लैट पर ले आया था। तुम कितनी मासूम हो, अरसम ने मलाइका के पुरस्कून चेहरे को देखते हुए कहा, काश तुमने वो थप्पड़ मुझे ना मारा होता तो तुम मुझे ज़्यादा अच्छी लगती। अरसम ने कहते ही पानी का जग पकड़े पूरा मलाइका पर उंडेल दिया, जो हड़बड़ाकर उठ बैठी थी और पहले तो अनजान नज़र से अरसम को देखने लगी। लेकिन जैसे ही उसके होश बहाल हुए तो उसके चेहरे पर खौफ के साए लहराने लगे थे। अरसम उसके बदलते तासुरात देख रहा था। आप मुझे यहाँ क्यों लाए हो? मलाइका ने अपनी चादर को मज़ीद ठीक करते घबराए हुए लहजे में पूछा, जो पानी की वजह से गीली हो गई थी। तुम्हें क्या लगता है मैं तुम्हें यहाँ क्यों लाया? अरसम ने आम से लहजे में मलाइका को देखते पूछा। यकीनन आपने मुझसे बदला लेना होगा, जो मैंने आपको थप्पड़ मारा था। लेकिन मेरी बात का यकीन करें, मैंने जानबूझकर कुछ नहीं किया था, बस वो सूरत हाल कुछ ऐसी बन गई थी। लेकिन फिर भी मैं आपसे मुआफ़ी मांगती हूँ, प्लीज़ मुझे मुआफ़ कर दें। और ये वजह हो सकती है जो आप मुझे यहाँ लेकर आए हैं, वरना मैं कोई इतनी खूबसूरत तो हूँ नहीं कि पहली नज़र में आपको मुझसे मोहब्बत हुई और आप मुझे अगवा करके यहाँ ले आए। मलाइका की ज़बान जो एक बार चलना शुरू हुई तो रुकने का नाम नहीं ले रही थी। अरसम जो मलाइका की बात सुन रहा था, आखिरी बात पर उसके चेहरे पर हल्की सी मुस्कुराहट आई थी। बेशक उसकी नज़रें मलाइका की आंखों से होती हुई उसकी हरकत करते हुए होंठों पर आ ठहरी थी। तुमने कभी खुद को गौर से आईने में देखा है? अरसम ने थोड़ा मलाइका के करीब होते गंभीर लहजे में पूछा। वो जो अपनी धुन में बोलती जा रही थी। अरसम को करीब आता देख उसकी ज़बान को ब्रेक लगी थी। हाँ, मैंने काफ़ी बार देखा है और मुझे घर जाना है। मलाइका ने पीछे होते घबराए हुए लहजे में कहा, अगर तुमने अपने चेहरे को गौर से आईना देखा होता तो ये तो कभी ना कहती कि तुम खूबसूरत नहीं हो। तुम में कुछ ख़ास बात ज़रूर है
کہ حمزہ جیسا انسان تمہارے پیچھے پاگل پڑا ہوا ہے۔ ارسم نے تمسخرانہ انداز میں کہا، ٹھیک ہے مان لیتی ہوں وہ میرے پیچھے پاگل ہوا پڑا ہے، لیکن آپ مجھے یہاں کیوں لائیں؟ اگر بات تھپڑ کی ہے تو آپ بھی مجھے تھپڑ مار کر اپنا حساب برابر کر لیں۔ ملکہ نے اپنا چہرہ آگے کرتے کہا، اب بات تھپڑ سے بہت آگے نکل گئی ہے میڈم۔ ارسم نے اپنی انگلی سے ملکہ کے ماتھے کو پیچھے کرتے ہوئے کہا، مجھے یہاں سے جانا ہے، پلیز مجھے جانے دیں، میں آپ کے کسی کام کی نہیں ہوں۔ ملکہ نے ارسم سے کچھ فاصلے پر کھڑے ہوتے کہا، ایک شرط پر تمہیں جانے دے سکتا ہوں۔ ارسم نے اپنی پینٹ کی پاکٹ میں ہاتھ ڈالتے ہوئے کہا، کیسی شرط؟ ملکہ نے ناسمجھ سے ارسم کو دیکھتے پوچھا، مجھ سے نکاح کر لو پھر ہی تم یہاں سے جا سکتی ہو، ورنہ تمہارا یہاں سے نکلنا ناممکن ہے۔ ارسم نے کہا تو ملکہ کو لگا اسے سننے میں غلطی ہوئی ہے، میں آپ سے نکاح کیوں کروں؟ آپ کا دماغ تو ٹھیک ہے، پہلے آپ نے مجھے اغوا کیا اور اب نکاح کا کہہ رہے ہیں، میں آپ سے کبھی بھی نکاح نہیں کروں گی اور میں یہاں سے جا رہی ہوں۔ ملکہ نے غصے سے کہا اور اپنے قدم دروازے کی طرف بڑھائے، لیکن دروازہ اس سے کھول نہیں رہا تھا۔ میری مرضی کے بغیر یہ دروازہ کبھی نہیں کھلے گا، اور اگر تم ٹائم پر گھر نہیں پہنچی تو تمہارے گھر والوں پر کیا گزرے گی؟ میرے خیال سے لوگ باتیں بھی بنائیں گے۔ ٹھیک کہہ رہا ہوں نا؟ ارسم چلتا ہوا ملکہ کے پاس ہے اور سوچنے کے انداز میں کہا، آپ کیوں ایسا کر رہے ہیں؟ پلیز مجھے جانے دیں، میں آپ سے نکاح نہیں کر سکتی۔ ملکہ نے بے بسی سے کہا، کیوں نہیں کر سکتی؟ مجھے وجہ بتا دو۔ ارسم نے سنجیدگی سے پوچھا، وہ میرا نکاح ہو چکا ہے۔ ملکہ نے اپنے خشک ہوتے ہونٹوں پر زبان پھیرتے کہا، اور اس کی بات سن کر ارسم کے ماتھے پر بال پڑے تھے۔ تم یہاں کیا لینے آئی ہو؟ خان ابھی گھر ہی آیا تھا جب سامنے اسے ثانیہ نظر آئی جو مسکراتی ہوئی اسی کی طرف آ رہی تھی۔ اس کا سر پہلے ہی درد سے پھٹ رہا تھا۔ اپنے منگیتر سے ملنے آئی ہوں، ثانیہ نے مسکراتے ہوئے کہا، تم تو میری سوچ سے بھی زیادہ ڈھیٹ لڑکی ہو، میں یہ رشتہ ختم کر چکا ہوں، اب نہ میرا تم سے کچھ بھی لینا دینا ہے، نہ تمہاری فیملی سے، خان نے سنجیدگی سے کہا اور وہاں سے جانے لگا۔ جب ثانیہ نے اس کو بازو سے پکڑ کر روکا تھا، خان میری بات تو سنتے جاؤ، ثانیہ نے کہا تو خان نے زور سے اپنے ہاتھ کو جھٹکا تھا۔ آئندہ مجھے ہاتھ مت لگانا، خان نے اسے تنبیہ کرتے کہا، لیکن سامنے بھی دنیا جان کی ڈھیٹ لڑکی ثانیہ کھڑی تھی اور مسکرا رہی تھی۔ تمہیں مجھ سے شادی کرنی ہوگی خان، ثانیہ نے خان کو دیکھتے کہا، اور میں ایسا کیوں کروں گا؟ خان نے سینے پر ہاتھ باندھتے پوچھا، اپنی پھپھو کی خاطر اگر تم نے مجھ سے شادی نہیں کی تو چچا جان ان کو طلاق دے دیں گے۔ ثانیہ نے کہا تو خان کا دل کیا سامنے کھڑی لڑکی کو اپنے ہاتھوں سے جان لے لیں؟ تمہاری بکواس ختم ہو گئی تو دفعہ ہو جائے، میں تمہاری شکل نہیں دیکھنا چاہتا، اور دوبارہ اگر تم میری گھر میں آئی تو زندہ واپس نہیں جاؤ گی۔ خان نے سرد لہجے میں کہا، اس کی آنکھیں سرخ ہو رہی تھیں اور اس کے چہرے پر چھائی سرد مہر دیکھ کر ثانیہ بھی گھبرا گئی تھی اور بنا کچھ کہے وہاں سے چلی گئی۔ خان غصے سے گھر میں داخل ہوا تھا۔ دادا جان کہاں ہیں؟ خان نے ملازم کو دیکھتے سرد لہجے میں پوچھا۔ برخوردار کیا ہوا ہے؟ اتنے غصے میں کیوں ہو؟ دادا جان نے خان کو دیکھتے پوچھا۔ تحریم بھی وہیں آ گئی تھی۔ ثانیہ یہاں کیوں آئی تھی؟ خان نے سنجیدگی سے پوچھا۔ بیٹا وہ ابو جان سے ملنے آئی تھی، ابھی گئی ہے، تحریم نے خان کو دیکھتے کہا۔ وہ ملنے نہیں آئی تھی، جانتی ہیں وہ باہر مجھے کیا کہہ گئی ہے؟ خان کو دھمکی دے کر گئی ہے۔ دادا جان میں اس کا لحاظ کر رہا ہوں تو صرف آپ کی وجہ سے، ورنہ آپ بھی مجھے اچھی طرح جانتے ہیں، خان نے کہا تو دادا جان نے حیرانی سے تحریم کی طرف دیکھا تھا۔ ایسا بھی اس نے کیا کہہ دیا خان جو تم اتنا غصہ ہو رہے؟ دادا جان نے حیرانگی سے پوچھا۔ وہ مجھے دھمکی دے کر گئی ہے، اگر میں نے اس سے شادی نہیں کی تو اس کا چچا پھوپھو کو طلاق دے دے گا۔ اتنی سی اہمیت ہے پھوپھو کی اس گھر میں کہ وہ آج کی لڑکی پھوپھو کا گھر خراب کر رہی اور کسی کو پرواہ نہیں، خان نے سرد لہجے میں کہا تو تحریم نے اپنے منہ پر ہاتھ رکھے بے یقینی سے خان کو دیکھا تھا۔ دادا جان یہ آخری بار تھا، اب اگر آپ کے دوست کے گھر والوں نے اب کچھ بھی غلط کرنے کی کوشش کی تو صفوان خان ان لوگوں کو اپنے طریقے سے ہینڈل کرے گا، اور آپ اچھی طرح جانتے ہیں کہ میرا طریقہ کار کیا۔ صفوان نے غصے سے کہا اور وہاں سے اپنے کمرے کی طرف چلا گیا۔ پیچھے دادا جان اور تریم نے پریشانی سے ایک دوسرے کی طرف دیکھا تھا۔ خواتین و حضرات، ویڈیو دیکھنے کا شکریہ۔ اگر ویڈیو پسند آئے تو چینل کو سبسکرائب کریں اور ساتھ ہی بیل کے آئیکن کو لازمی پریس کریں تاکہ آپ کو آنے والی ویڈیوز کے اپڈیٹ سب سے پہلے مل سکیں۔ خدا حافظ۔